अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, आज फिर हम तमाम मौज़ूआत और सवालात के साथ आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहले नाजरीन बात कर लेते हैं, आज जो हम लोगों ने इंटायरली फोकस अपना रखना है वो है वज़ीर आज़म इमरान खान का खैबर पख्तूनख्वा का दौरा। मोहम्मद डैम, सबसे पहले यहाँ पर हम तवज्जो करते हैं कि 800 मेगावाट सस्ती बिजली बनाने का ये जो मंसूबा है, इस साइट को विजिट किया वज़ीर आज़म इमरान खान ने और इस पूरी साइट को इंस्पेक्ट करके उन्होंने बताया कि जो भी कंस्ट्रक्शन या तामीराती काम है कहाँ तक पहुँचा है, ये पूरा मुआयना लिया इस पूरे उनके विज़िट के और दौरे के दौरान। फिर उसके बाद इजहार ख्याल भी किया और खिताब भी किया वज़ीर आज़म इमरान खान ने, जिसके हवाले से नाजरीन एक तो डैम्स और जो ज़रूरत है इस वक्त, ज़रूरत वक्त है डैम्स की और जो सस्ती बिजली बनाने की, उसके ऊपर एम्फेसाइज करना यकीनन जितना हम कहें वो बहुत एक ज़रूरी अमल है और जितना हम कहें वो कम है। जो इसकी स्टेटिस्टिक्स और बिलखुसूस जो इसके स्पेसिफिक्स हैं, पैरामीटर्स हैं, वो इस वक्त आप स्क्रीन पर भी मुलाहिजा कर रहे हैं। तो ये तमाम वो स्पेक्स हैं जिनके तहत ये एक हिस्टोरिक तामीराती काम है जो जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये बारहा कहा है कि डैम्स या इस किस्म के प्रोजेक्ट्स को इस वजह से सियासी बैकिंग नहीं मिलती है क्योंकि इनका जो जेस्टेशन टाइम है वो ज़्यादा होता है और 5 साल की मुद्दत के दौरान ये पूरा नहीं हो पाता या मुकम्मल नहीं हो सकता। तो लिहाजा इसी वजह से इन तरह के जो मंसूबे हैं उनको सियासी बैकिंग नहीं मिलती है और यहाँ पर सियासी जो है वो रुझान कम नज़र आता है। खैर, ये अब बात जब हम इस मोहम्मद डैम की स्पेसिफिकली करते हैं नाजरीन, तो एक तो ना सिर्फ सस्ती बिजली बल्कि साफ बिजली, क्लीन इलेक्ट्रिसिटी का भी ये एक मयार है और एक ये मंसूबा है जो कि ये चीज़ इंश्योर करेगा चीप इलेक्ट्रिसिटी और साथ साथ क्लीन इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि पोल्यूशन और गर्द से आलूदगी से पाक बिजली, जो कि हमें दीगर जो थर्मल या फिर जो हमारे कोल पावर्ड प्लांट्स हैं वहाँ पर ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। और रिन्यूएबल एनर्जी एक दूसरा इसका नाजरीन फैक्शन है, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी में क्योंकि इनका शुमार होता है जो कि बिजली पन बिजली के तमाम जो मंसूबे हैं, तो लिहाजा रिन्यूएबल सोर्सेज से बनने वाली बिजली में वैसे भी एक तो अखराजात कम और दूसरा ये कि हमने वैसे भी एक अपना जो एनर्जी मिक्स है जल्द अज जल्द हमने कोशिश ये करनी है कि हम इसको रिन्यूएबल एनर्जी पे इसको शिफ्ट करें। खैर नाजरीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब इजहार ख्याल किया तो उन्होंने एक तो पूरे इस प्रोजेक्ट की अहमियत के हवाले से भी ज़ाहिर बात की और इसी दौरे के खैबर पख्तूनख्वा के दौरे के दौरान उन्होंने जो सस्ते घरों की तामीर है उस खुसूस जो है वो पूरे प्रोजेक्ट से भी उन्होंने बात की और खिताब किया कि जिस तरह से एक आम आदमी के लिए सस्ते घरों को इंश्योर किया जा रहा है। ये हुकूमत का एक बड़ा एम्बिशियस प्रोजेक्ट है नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के तहत। उसके तहत भी जो डिस्ट्रीब्यूशन है घरों की वो की गई आज के रोज़ और ये तमाम जो सरगर्मियाँ थीं या जो सियासी तौर पर जो एक मसरूफियत थी वो वज़ीर आज़म इमरान खान की आज के रोज़ रही। लेकिन नाजरीन, जब हम सस्ते घरों की बात करते हैं, ये एक यकीनन एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो कि PTI की हुकूमत पूरा करना चाहती है। अब देखना ये है कि ये जो वक्त कम है और मुकाबला सख्त है, इसमें कितना कुछ ये डिलीवर फॉर दिस एम्बिशियस ये जो एक उनका बेंचमार्क है उसमें कर पाते हैं, कितने घर वाकई दे पाते हैं आम इंसान को या आम आदमियों को सस्ते दामों और सस्ते शराइत पर। इसके ऊपर भी हमने देखा था कि ओवर सब्सक्राइब हुई थी ये तमाम चीज़ जब ये इनिशिएट हुई थी। और नाजरीन, इजहार ख्याल करते हुए सियासी तौर पर भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक ये बात की कि अकाउंटेबिलिटी या जो एहतसाब का अमल है उन्होंने कहा कि उसको इसी तरह से जारी और सारी रखा जाएगा। और मजीद इसके ऊपर इस मामले पर ऐड करते हुए उन्होंने कहा कि किसी तरह की रियायत या किसी तरह का NRO नहीं दिया जाएगा। ये वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से एक दफ़ा फिर से हमने इस बयान की रिआइटरेशन देखी और ये भी कहा गया कि जो मुल्क से बाहर जो लोग हैं और उनको भी जल्द अज जल्द वापस लाया जाएगा। जनाब नवाज शरीफ बाहर हैं मुल्क से, लंदन एज वी स्पीक, और अपने इलाज के गर्ज से वो गए हैं। कल हमने एट लेंथ इसको प्रोग्राम में अपने कवर भी किया था। अब उनके छोटे भाई जो अपोजिशन लीडर हैं शहबाज शरीफ साहब, वो भी इलाज के गर्ज से लंदन जाना चाहते हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि एहतसाब के अमल को नो मैटर वॉट उसको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने दिया जाएगा। इसकी सियासी कॉस्ट की भी नाजरीन हमने बहुत दफ़ा बारहा बात की है। इसी प्रोग्राम में, इसी नशिस्त में हमने एट लेंथ इसकी सियासी कॉस्ट को भी कवर किया है। बिलखुसूस जब आटा चीनी के स्कैंडल्स के हवाले से हम बात करते हैं तो उस पर एक नो टॉलरेंस की पॉलिसी बार बार वज़ीर आज़म ने रिआइटरेट की है, ऑल्दो गिवन द फैक्ट कि उनके उसमें कुछ करीबी लोग हैं जिनका शुमार है और उनकी तरफ से भी उस किस्म का एक प्रेशर है जो कि एग्जर्ट हो रहा है। लेकिन उसके बावजूद आज वज़ीर आज़म ने अपने इज़हार ख्याल में ये कहा कि किसी किस्म का इसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा और NRO जिससे वो इस पूरी चीज़ को तशबीह देते हैं वो नहीं दिया जाएगा। बाकायदा नाजरीन, हम ज़रा स्पेसिफिकेशंस पर भी बात करेंगे। जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक ये जो मंसूबे हैं पन बिजली से बनने पन बिजली के मंसूबे और जो एक सिलसिला हुकूमत चलाने की आगे कोशिश की जा रही है, एक थोड़ा सा इसको
पीछे जाते हुए ये भी थोड़ा इसको देखने की कोशिश करेंगे कि ये पहले क्या किसी ने इतने ही अग्रेशन से या इतनी अग्रेसिवली इस पूरी चीज़ को परस्यू किया था या नहीं, और अब जब ये इन तमाम चीज़ों की तामीर या कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो गया है तो इसकी रियलाइजेशन में हमें कितना वक्त दरकार होगा, एनर्जी मिक्स को तब्दील करने में कितना वक्त दरकार होगा, इन तमाम उमूर पे हम लोग टेक्निकली भी गुफ्तगू करेंगे। और ये जो पूरा जो दौरा था वज़ीर आज़म इमरान खान का, इसके ऊपर मजमूई तौर पर भी हम नज़र डालेंगे। जो सियासी एतबार से भी उन्होंने जो इजहार ख्याल किया है अपनी तकरीर में, उसके ऊपर भी हमारी बात रहेगी। और विदाउट फर्दर डू मैं तारुफ करा दूं मेहमानों का जो हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ स्टूडियोज़ में। नाजरीन, डॉक्टर हसन अब्बास हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप वाटर एक्सपर्ट हैं और तमाम इन उमूर पे अपनी एक्सपर्टीज़ हमारे साथ रखेंगे, बिलखुसूस जब हम मोहम्मद डैम और इस पूरे प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर हसन। नाजरीन, अब्बास आफरीदी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं PMLN से, अपोजिशन और अपनी जमात PMLN का पर्सपेक्टिव हमारे साथ रखेंगे। स्टॉलवर्ट हैं आप अपनी जमात के, बहुत शुक्रिया अब्बास आफरीदी साहब आपकी मौजूदगी और आपकी तशरीफ आवरी का। नाजरीन, शेर अली अरबाब साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं और हमें ज्वाइन कर रहे हैं। CPEC कमेटी को भी चेयर करते हैं आप। वेलकम ऑन बोर्ड शेर अली अरबाब साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द ओकेजन। और रहीमुल्लाह यूसुफ ज़ई साहब नाजरीन हमें ज्वाइन करेंगे, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, और उनका भी तज्ज़िया तबसरा हम इन तमाम उमूर पे अपने साथ शामिल गुफ्तगू रखेंगे। जी रहीमुल्लाह यूसुफ ज़ई साहब हमारे साथ ही हैं, तो मैं बाकायदा आगाज़ अगर आपसे कर लूँ। रहीमुल्लाह साहब, आप बताइएगा, वज़ीर आज़म इमरान खान का आज का ये जो दौरा था, एक तो अपना इनिशियल रिमार्क इस पे हमें बताएं। मोहम्मद डैम की साइट पर भी जाके उन्होंने इंस्पेक्ट किया है, और जो ये नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के तहत जो घरों की तकसीम है वो भी उन्होंने आज की है और इजहार ख्याल भी किया है। इनिशियल रिमार्क इसका पहले आपकी तरफ से आ जाए। पहली बात तो ये है कि वज़ीर आज़म का खैबर पख्तूनख्वा का और ख़ास तौर पे साबका कबायली इलाके हैं वहाँ का दौरा करना, बार बार यहाँ पे आना, इससे ज़ाहिर होता है कि उनको बड़ी दिलचस्पी है कि यहाँ पे तरक्याती काम हो, यहाँ पे तवज्जो रहे। और ये जो मंसूबा है मोमन डैम का, देखें ये बड़ी एक हैरानी की बात है कि 50 साल से ज़्यादा हो गए कोई ऐसा बड़ा पन बिजली का या आबपाशी का मंसूबा पाकिस्तान में नहीं बन सका। और ये मैं कहूँगा क्रिमिनल नेग्लिजेंस है, क्योंकि इतनी हुकूमतें आई, वसाइल भी उस वक्त थे, ज़रूरत भी थी, तो क्यों ये मंसूबे जो हैं, ये जो मंसूबा है मोमन डैम का, ये हम पता नहीं कितने अरसे से सुन रहे थे कि ये मंसूबा बनना है। कुरम तंगी का मंसूबा था, ब्यामर बादशाह का मंसूबा था, दासू डैम का मंसूबा था, कितने ही मंसूबे थे जिनका जिक्र होता था, लेकिन उन पर अमली काम नहीं हो रहा था। तो ये अमली काम करना, ये मेरे ख्याल में एक बड़ी कामयाबी है। रहीमुल्लाह साहब, ये भी फरमा दें इसी कंटिन्यूटी में, जो रुकावटें हैं उसको दूर किया आपने, वसाइल मुहैया किए। और ये जो मोमन डैम का है, इसके ग्राउंड ब्रेकिंग 2 साल पहले हुई थी, अब काम हो रहा है और 2025 में कह रहे हैं वापडा वाले कि ये मुकम्मल हो जाएगा। तो देखिए 7 साल का मंसूबा है, वसाइल भी काफ़ी दरकार हैं और बहुत एक अहम मंसूबा है, क्योंकि इसके 3 फ़ायदे हैं, इसका जिक्र बार बार हुआ है। एक तो ज़ाहिर है यहाँ पे 1.2 मिलियन एकड़ फीट पानी मुहैया होगा आबपाशी के लिए एक ऐसे इलाके में जो बड़ा पसमानदा है, जहाँ पानी की किल्लत है, जहाँ पानी की ज़रूरत है। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे जो सैलाब आते हैं, ख़ास तौर पे पहले भी आ चुके हैं, इसका हमेशा से ख़तरा रहा है। 2010 में भी आया था, 11 में भी आया था। ये ख़तरा था पेशावर के लिए, चारसदा के लिए और नौशहरा के लिए। और वो ख़तरा तकरीबन ख़त्म हो जाएगा जब ये स्टोरेज बन जाएगा, डैम बन जाएगा और 800 मेगावाट जो है वो क्लीन और ग्रीन एनर्जी बिजली पैदा होगी, जो हमारी ज़रूरत है। तो मेरे ख्याल में इससे बेहतर मंसूबा तो था ही नहीं। और एक्सपर्ट रहीमुल्लाह साहब, मैं आपसे पूछना ये चाह रही थी कि आप इसी तसलसल में अगर हमें बता दें, आपने कहा कि ये क्यों नहीं हो रहा। अगर ये मंसूबा बन जाए तो शायद आगे जाकर रहीमुल्लाह साहब को आई होप मेरी आवाज़ पहुंच रही है, कम हो जाएगी या ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि लोगों को जो खतरा है कि पेशावर तो खैर नहीं, लेकिन नौशहरा डूब जाएगा और ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो वो बात ही ख़त्म हो जाएगी। फिर ये मोमन का इलाका है जो साबका कबायली एजेंसी है, अब जिला है। अब ये मोमन में
جو پانی کی قلت ہے، وہاں پہ جو پسماندگی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ عموماً جو ضلع ہے وہاں سے کتنے لاکھوں لوگ ہجرت کر کے وہ چارسدہ آئے ہیں، پشاور آئے ہیں، مردان آئے جی ہیں۔ رحیم اللہ صاحب، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہی تھی، آئی ہوپ آپ کو میری آواز پہنچے، کہ آپ نے کہا کہ یہ تمام اس قسم کے جو ہائیڈرو پاور پروجیکٹس ہیں ان کو آگے نہیں بڑھایا گیا، اور آپ نے کہا کہ یہ کرمنل نیگلیجنس کا آپ نے جو ٹرم ہے وہ استعمال کیا۔ آپ کی نظر میں کیا آپ اس سے ایک اسیس کر پائے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم نے اس طرح سے جو یہ ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر کام نہیں ہوا، اور فار ون ریزن اور دی ادر یہ متنازع بن گئے؟ تو یہ بتائیے گا، یہ فرمائیں کہ آپ کے اپنے اسیسمنٹ میں اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک وجہ تو یہ ہے نا کہ آپ کی فار سائٹڈنیس نہیں ہے، پلاننگ نہیں ہے، آپ کو آئندہ کی فکر نہیں ہے۔ آپ نے جو اپنی حکومت ہے 5 سال ہے جو بھی ہے وہ گزارنے ہیں بس، باقی جو مسئلے ہیں جس کا دیر پا حل ضروری ہے اس کی آپ کو پرواہ نہیں ہے۔ تو یہ میرے خیال میں کوئی صحیح یہ گڈ گورننس نہیں ہے۔ آپ کو پلاننگ کرنی ہے آئندہ کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے آسان راستہ اپنایا، انہوں نے تھرمل پاور اور باقی جو اس طرح جو ڈیزل مہنگے کے اور اور بالکل نان رینیوبل جو انرجی سورسز ہیں، ہاں اس کو استعمال کیا۔ اس میں پتہ نہیں کیا ان کا مقصد تھا، کوئی کمیشن مل رہا تھا، کوئی اپنے لوگوں کو ابلائز کرنا تھا۔ وہ جو ٹھیک ہے انیشیل کاسٹ زیادہ ہے، خرچہ زیادہ ہے ہائیڈل پاور کے اوپر، لیکن لانگ رن میں، لانگ ٹرم میں یہ بہت ہی فائدہ مند ہے، اور یہ صاف انرجی ہے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ اس کا ایک ہی مقصد ہے، یہ ملٹی پرپز منصوبے ہیں، یعنی آپ کو پانی بھی مل رہا ہے اور آپ کو بجلی بھی مل رہی ہے۔ اور اس میں تو یہ مومن ڈیم میں کہ آپ سیلاب کا راستہ روک رہے ہیں، آپ لوگوں کی پریشانی کو دور کر رہے ہیں۔ پشاور کی وادی میں، پشاور کی وادی جو ہے وہ پورے خیبر پختونخوا میں زرخیز ترین ہے، اور اگر یہ نقصان ہو جائے یہاں پر تو خیبر پختونخوا کو بڑی مشکلات پیش آئیں گی۔ تو میرے خیال میں اس سے بہتر تو منصوبہ کوئی تھا بھی نہیں، اور یہ اتنا بڑا بھی نہیں ہے جتنا دیامر بادشاہ ہے یا داسو ہے یا کوئی اور ہے، اس کے اوپر کام کیوں نہیں ہوا؟ تو یہ بڑی حیرانی کی بات ہے۔ یہ بھی بتا دیں رحیم اللہ صاحب کہ یہ جو گھروں کا منصوبہ ہے، یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت آج بھی کچھ ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے گھروں کے حوالے سے سستے دام اور سستے شرائط پر، یہ بتائیے گا یہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بڑا ایک ایمبیشس پروجیکٹ ہے جو حکومت نے اپنے لیے رکھا ہے، 2023 میں وقت اتنا زیادہ نہیں ہے اور مقابلہ سخت ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ کس حد تک یہ ریئلائز ہو پائے گا یہ پروجیکٹ، یا آپ کیا اس پہ آپ کی ریئلائزیشن کو لے کر اس کے کیا آپ کے تھاٹس ہیں؟ لیکن جب بھی کوئی منصوبہ مکمل ہوتا ہے یا اس کی گراؤنڈ بریکنگ ہوتی ہے تو امید بڑھتی ہے، امید پیدا ہوتی ہے۔ یہ تو حکومت کا ایک وعدہ ہے اور یہ کمٹمنٹ کی ہے، حالانکہ حکومت نے اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیا ہے، یعنی اتنے زیادہ گھر بنا کر دینا اتنے عرصے میں۔ آپ نے کہا نا کہ وقت کا میں مقابلہ سخت ہے، تو یہ حکومت کی کوشش تو نظر آ رہی ہے، لیکن میرے خیال میں ان کو بھی ذرا تھوڑا زیادہ ریئلسٹک ہونا چاہیے تھا، یعنی وہ ٹارگٹ رکھے جو وہ حاصل کر سکے۔ اگر یہ کافی گھر بھی بنا لیں اور یہ کافی منصوبے مکمل ہو جائیں، لیکن جو وعدہ ہوا، جو فگر دی گئی، اگر وہ نہیں ہو سکا تو پھر ان سے کہا جائے گا کہ آپ نے یہ کہا تھا، آپ نے وہ کہا تھا۔ کیونکہ ہمارے ہاں تو یہ مسئلہ ہے نا کہ آپ ایک چیز کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں، آپ یہ نہیں دیکھتے کہ چلے اتنا کام تو ہو گیا، پہلے تو یہ بھی نہیں ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، رائٹ، بالکل رحیم اللہ صاحب کے میں مل گئے اس پورے معاملے پر ریمارکس۔ میں عباس آفریدی صاحب آپ کی جانب اگر آؤں، بتائیے گا ایک تو یہ پوری چیز اور ایک ہائیڈرو پاور اور ہائیڈرو الیکٹرک، ظاہر ہے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ ضرورت وقت ہے اور ہمیں اپنا انرجی مکس آج نہیں تو کل ہم نے اس کو تبدیل کرنا ہے، ہم کب تک مہنگی بجلی پر انحصار کرتے رہیں گے؟ اس سے پہلے آپ کے اسیسمنٹ میں یہ چیزیں کیوں نہیں ہوئیں؟ ظاہر ہے آپ کی بھی گورنمنٹ رہی، اور یہ بتائیے گا کہ اب گوئنگ فارورڈ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کو آگے بڑھنا چاہیے؟ یہ پن بجلی کے منصوبے بننے چاہیے جو کہ ملٹی پرپز ہیں، بہت سارے جو ہیں بینیفٹس اس سے سرو کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پانی سے جو بجلی ہے اس کی کاسٹ جو ہے سستی ہے، اور شروع میں بنتے ہوئے ایکسپینسو ہے، لیکن جب ایک ملک میں 18 اور 20 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو، بجلی نہیں ہو، تو آپ پہلے یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہاں بجلی مہیا کی جائے۔ جب آپ بجلی مہیا کرتے ہیں
تو اس کے بعد آپ کی دوسری کوشش ہوتی ہے کہ سستی بجلی مہیا کریں. تو یہ جو پروجیکٹس ہیں اس کی فیزیبلٹی اور اس کو کمپلیٹ کرنے میں 8-8 10-10 12-12 سال لگتے ہیں. تو اگر یہ گورنمنٹ ابھی جا کے دیکھ رہی ہے تو انہوں نے ان پروجیکٹ سے جن کی فیزیبلٹی پہلے ہوئی جن کی شروعات ہوئی, میرے خیال میں یہ پچھلے 3 سال اور پچھلے 5 سال کے پی کے تو یہ ابھی جو 7-8 سال ہو گئے, انہوں نے اپنی فیزیبلٹی یا اپنے پروجیکٹس ان کی کوئی انیشیٹو نہیں لی, کوئی شروع نہیں کیے. ٹھیک ہے, یہ وہی گورنمنٹ جیسے انہوں نے کہا کہ اس کو سیاسی طور پہ اس کی اچیومنٹ نہیں ہوتی کیونکہ اس کو 10 سال لگتے ہیں, 8 سال لگتے ہیں یا 15 سال, 5 کی ہوتی ہے, 5 کو ہوتی ہے. تو ضرور حکومتیں اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ وہ چیز کریں جس پہ آپ کو اپریشیٹ, وہ آپ نے اسٹیٹ کو چلانا ہوتا ہے, آپ نے آنے والے نسلوں کا غم کرنا ہوتا ہے, آپ نے اپنے 5 سال نہیں پورے کرنے ہوتے. جنہوں نے ان کی فیزیبلٹی یا ان کو بنایا یا ان کو چلانے کے لیے سارا ورکنگ کی, کسی جگہ میں سیاست آئی, کسی جگہ میں فائنینشیل کرائسس آئے, کسی جگہ میں گورنمنٹوں کو گرایا گیا, بنانا چلنے نہیں دیا گیا. تو ورنہ اگر ایک اسٹیبل یا صحیح جمہوریت سسٹم چلتا رہتا تو یہ اس وقت بہت سے ڈیم بھی بن چکے ہوتے اور نئے کی جیسے کالا باغ تھا, آپ کو پتہ ہے وہ سب سے بڑا متنازع, وہ ہم تمام کے ذہنوں میں اور اس کے آپ کی نئی فیزیبلٹیز بن جاتی, نئے بجلی گھر. اگر آپ کے ملک میں, جس ملک میں 18 گھنٹے بجلی نہ ہو تو پہلے تو سب سے مہنگی اور سستی کا تو آپشن ہی ختم ہو جاتا ہے. سب کہتے ہیں روشنی دے دو, روشنی جو بجلی آ جائے پھر اس کے بعد سستی اور مہنگی کی بات آ جاتی ہے. تو آج اگر ہم جتنے بھی ہائیڈل پہ کریں گے, جیسے ہم سنتے تھے کہ 350 ڈیم کے پی کے میں بن گئے, رن دا ریور جو سب سے سستی بجلی ہے اور وہ کمپلیٹ ہو رہے ہیں. آج چاہیے کہ ادھر وہ پوچھتے کہ میں آیا ہوں, آپ مجھے بتائیں, مجھے پھرائیں کہ کدھر ہے وہ رن دی ریور بجلی کدھر ہے, وہ جو میں 40,000 جو ادوار میں بنتا تھا 5 سال, اور ہم نے ایکسپورٹ بھی کرنی تھی, ہم نے سستی بھی بنانی تھی. تو وہ یہ چیزیں ہیں کہ ہماری ایک چیز کو سیاست پہ لے لیتے, ہماری ایک چیز کو جو ہے ہم کہتے ہیں ہم نے ایسے کرنا ہے. حقیقت میں اس وقت ہمارا اپنا معاشرہ, اپنا ملک, اور یہ خاص کر یہ ینگ لوگ اتنے کنفیوز ہو گئے ہیں کہ ان کی ایک امید تھی پی ٹی آئی کے کہ یہ اتنے جو نعرے اور تقریریں تھیں کہ ایک تبدیلی آ جائے گی اور ہمیں اچھی سیلریز ملیں گی, ہمیں جابز ملیں گی, $1000 کے برابر تنخواہیں ملیں گی. اور یہ جو ایک حالات بن چکے ہیں اس ملک میں, اور یہ جو ہم ابھی بھی ٹی وی چینلوں پہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ فلانے نے یہ کیا تو میں تو یہ کرنا چاہ رہا ہوں, فلانا یہ کرے گا, ہمیں اس سے نکل آنا چاہیے. ایسی قومی لیول پہ قومی بات کرتے ہوئے ہمارے معاشرے کو بہت سی چیلنجز ہیں. 25 کروڑ کی آبادی ہے, ہمارا جیسا ملک جو ہے آدھی یورپ میں اتنے تو ملا کے ان کی ایک ملک بنتا ہے, تو ہم 25 کروڑ آبادی کے ساتھ مذاق کر رہے ہوتے روزانہ, کچھ ایک نئی شوشا چھوڑ رہے تھے شام کے ٹائم. ہمیں اس وقت پوری پلاننگ کرنی چاہیے, ہمیں ڈیموں کی پلاننگ کرنی چاہیے. خیر ہے وہ اگر 10 سال میں بنتا ہے, 8 سال میں بنتا ہے, بالکل آپ کو چاہیے کہ آپ اس کی پلاننگ کریں, آپ اس کی فیزیبلٹی بنائیں, آپ اس کا افتتاح کر لیں. اگلے گورنمنٹ والے آئیں گے, آپ کی اس کو اپریسیشن ملے گی کہ عمران خان صاحب نے جو ہے 40,000 میگا واٹ کے ڈیمز وغیرہ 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 ان کی شروعات کر دیے تھے, اور ان کے لیے کچھ فنڈز لیے تھے, ان کے لیے کچھ لونز لے لیے تھے. آپ نے گھروں کی اسکیم کی بات کی, مجھے اس پہ بڑا تعجب اور افسوس ہوتا ہے. ہمارا جن کے لیے یہ گھر بنا رہے ہیں کہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس, وہ بیچارے پہلے پسے ہوئے ہیں. آپ ان کو ایک مدینہ کی ریاست دوسرا سود میں ڈال رہے ہیں, بینکوں سے قرضے لے کے سود میں خوار ہو کے وہ ابھی اپنی زندگیاں نہیں گزار سکتے. پھر جب وہ قرضدار بھی ہو جائیں گے, بینکوں کے پیسے بھی ہو جائیں گے, تو ان کی تو اور تباہی اور بربادی بن جائے گی. اس کا تو ماڈل یہ ہے نا کہ جو پرائیویٹ بینکس ہیں وہ اسٹیٹ بینک سے اس کا لون لے رہے ہیں نا. تو آپ نے اس کی پرسنٹیج اس عوام پہ ڈالی ہے, وہ اس کی انسٹالمنٹ دراصل ہے, وہ انسٹالمنٹ جو ہے وہ عوام دیں گی, ان سے آپ اس کا انٹرسٹ لیں گے. آپ کیا عوام کو کہہ رہے ہیں کہ میں گھر دے رہا ہوں؟ آپ اپنے سارے معاشرے کو, جنہوں نے کبھی بھی لون نہیں لیا, لون کس نے لیا؟ جو آپ کی ایک مخصوص طبقہ ہے, جو ایک سرمایہ دار طبقہ ہے, وہ لونز لیتا ہے. آپ نے غریب عوام کو جو 30 لاکھ کا گھر یا 20 لاکھ کا گھر, اس کو بھی کہا ہے کہ جا کے قرضہ لے لو. آلریڈی وہ اپنی فیملی کے ساتھ لڑ رہا ہے, جھگڑ رہا ہے, اور بجلی اور گیس کا بل نہیں دے سکتا. آپ اور اس کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. دیکھیں یہ پلاننگ, یہ باتیں آپ امریکہ کو دیکھ کے, یورپ کو دیکھ کے, برطانیہ میں اس طرح کی اسکیمیں ہوتی ہیں, لوگوں کو لو کاسٹ گھرز دیے جاتے ہیں, لیکن ان کو سٹڈی کے ٹائم سے ہی لونز اور اس سسٹم میں کر دیے جو ان کی ساری زندگی اسی طرح گزرتی ہے. لیکن عباس صاحب, یہ تو آپ کو پتہ ہے لوگوں کے, عوام کے نظر میں یہ بہت لیوکریٹو یہ ایک وعدہ ہے کہ روٹی کپڑا مکان. آپ کو پتہ ہے یہ ذوالفقار علی بھٹو کا سب سے مایہ ناز ان کا سلوگن تھا. یہ اچھی بات ہے, لیکن آپ کو
लोन जब आप दे रहे थे इसमें इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, स्टेट को इसको अपने ऊपर लेना चाहिए, माशरे वैसे को स्टेट ही ले रहा है, मैं आपको बताऊं नहीं स्टेट बैंक के ऊपर आया ना, जो सस्ते शराइत पर जो भी कमर्शियल बैंक जो है वो लोन ले रहे हैं या आधा स्टेट बोरो बैंक कर रहे हैं, वो स्टेट बैंक से कर रहे हैं। आधा स्टेट बैंक अपने ऊपर लोन ले रहा है, आधा आवाम से ले रहे हैं। तो ये जो है ये चीज में अगर आप अपने माशरे आपको लगता है एंटायरली उनको बेयर करना अटर्नल स्टेट को बेयर स्टेट करना बैंक को। चाहिए, और अपने उस जो आदमी एक तनख्वाहदार आदमी है और एक्स्ट्रा वो किधर से पैसे निकाल सही के है। लेगा, वो अपनी सेविंग कहाँ से करेगा? अगर आप उसको ऑलरेडी और उस इश्यूज में फंसा रहे हैं, बैंक तो ऐसी चीज है, ये सूद, ये तो सुई है, ये तो चलती जाएगी और ये चढ़ती जाएगी। एक आदमी 10 इंस्टॉलमेंट शॉर्ट करेगा, उसके ऊपर वो सूद तर सूद चढ़ेगा, सूद की सूद चढ़े, आखिर में वो घर जो है ना वो सरकार उससे कब्जा कर लेगा। एक आदमी जो है उस बेचारे का ऑलरेडी फैमिली की फीसेस और बिजली के बिल, ये तो सारा एक, लेकिन ये हमने देखा था ना अब्बास साहब, जब ये तमाम जो एक फॉर्म है इसके लिए जो भरना पड़ता है वो तो ओवर सब्सक्राइब हो गए थे, खत्म हो गए थे, जहां जिन जिन बैंक ये आपने सही बात की। आवाम का ख्याल था कि हमें घर दिए जा रहे, नाम पे इंटरेस्ट है, नाम पे कोई पोजीशन अच्छा, उनको था कि शायद इंटरेस्ट ना ना कुछ नहीं है, उन्होंने कहा हमने नॉर्मल किस्त देनी है, हम किस्तों में हमें घर मिल जाएगा। उनको क्या पता है कि उसके बाद इनका चमड़ा उधेड़ा जाएगा। जिस तरह इनको कहा गया था ना कि आपको इंशाल्लाह फिक्र ना करें, आपको हम बिजली जो है सस्ती देंगे, गैस सस्ती देंगे, आटा सस्ती देंगे, वो चीनी सस्ती देंगे। आज आवाम जब लाइनों में खड़ी 2-2 किलो के लिए शनाख्ती कार्ड दे रही है ना, तो उनको घरों का भी पता चल जाएगा जब इसके पैसे देंगे। ये अब्बास साहब की जाहिर है इस पूरी बात पे तो आ गई है, और हम सियासी उमूर पे भी जाहिर है, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान ने आज जब इजहार ख्याल किया है तो उन्होंने सियासी उमूर और NRO और जो लंदन गए हुए लोग हैं उनको वापस लाने का एक दफा फिर से ये अज़म दोहराया है। तो वो जरा उन पे भी बात करेंगे कि ये क्या मामलात हैं सियासी, हम जाहिर है ओरिएंट करेंगे इस पूरी डिस्कशन को। लेकिन शेर अली अरबाब साहब, ये सारे सवाल सर आपकी तरफ, आप बताइएगा कि जो मोहम्मद डैम ये पूरा ये मंसूबा, एक तो इसके बारे में बताएं हमें कि ये 2025 तक इसकी रियलाइजेशन आप देखते हैं, अभी तक जो काम चल रहा है, और वो जो रन ऑफ द रिवर जो वाकई जो इससे पहले हमने देखा था, जो आपकी गवर्नमेंट ने जो 2013 में जो आई थी, आप लोगों के जो ये डैम्स, छोटे डैम्स का जो प्रोजेक्ट था, वो क्यों कल्मिनेशन तक फिर ना पहुंचा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया मैडम। बेसिकली देखें 2-3 चीज़ें हैं। आप जो है ना, एक होता है कार्य सरकार, स्टेट क्राफ्ट, एक होती है सियासत। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में अब ये बदकिस्मती है, वी कैन नॉट, पॉलिटिशियंस कैन नॉट सीज टू बिकम हमें मसला ये कि हमारी चीज़ के ऊपर सियासत करते हैं। बुनियादी चीज़ ये है, और ये वाटर एक्सपर्ट जो हैं डॉक्टर साहब वो भी आपको बताएंगे। जी जी जी। आपके आइंदा 10, 15, 20 साल के में आपका ना वॉर एंड टेरर होगा, ना आपका कोई और मसला होगा, शायद कोविड भी ना हो, जिस फिलहाल विच इज़ वेरी सीरियस एट दिस पॉइंट। फूड सिक्योरिटी, वाटर स्कार्सिटी, ये दोनों चीज़ें होंगी, और इसके लिए हम ऑलरेडी लेट हैं। डैम्स कोई एक होली ग्रेल नहीं है, या कोई एक सोल्यूशन नहीं कि आपने डैम बना लिए तो आपने बड़ा वो कर दिया, लेकिन ये कंट्रीब्यूट करते हैं। और ये जो है, जिस तरह रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब ने भी कहा है, ये पहले से हो जानी चाहिए थे। मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ, बीइंग अ पॉलिटिशियन, और ये मैं आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब एक तो होता है ना टू यू प्ले टू द गैलरी, अवाम गरीब ये वो, एक होता है जब ऑब्जेक्टिव शायद पॉपुलिस्ट ना हो, बट सही बात, जब भी इस मुल्क में डिक्टेटर्स की हुकूमत आई है, उन्होंने वो चीजें कर दिखाई हैं जो कि सियासी लोगों से नहीं होती, और फिर हम कहते हैं हमें काम नहीं करने दिया गया, बिकॉज हम आपस में किच किच किच, कभी 90s में देखें, 2000 में देखें, अभी देखें। सो अगर इस ऐसे प्रोजेक्ट, और ये एक नहीं है, 10 और एक इंटरेस्टिंग डिबेट आजकल मैं ट्विटर पे भी देख रहा हूँ, वो बड़ा वो बना हुआ है कि जी ये BISP है कि एहसास है कि क्या है, या PISP हम है। सब जो इधर बैठे हैं ना, मैं इधर बैठा हूँ, ये बाकी हम यहाँ पे अवाम के लिए बैठे हैं। मतलब अगर मैं वोट लेके आता हूँ और असेंबली में बैठता हूँ, मैं लोगों को रिप्रेजेंट करता हूँ। जो सारी हमारी सिविल सर्विस है, जो हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, दिस इज बिकॉज ऑफ द पब्लिक। आप पब्लिक को बीच से हटा दें तो ना कायद होगा, ना अवाम, ना कुछ और होगा। सो इस चीज के लिए हमने हर जो काम करना है उसमें हमने पब्लिक इंटरेस्ट को पहले रखना है। 10 इस तरह के प्रोजेक्ट्स और भी हैं, BISP हो, एहसास हो, लोगों को एक फायदा पहुंच रहा है, लेट्स अप्रिशिएट एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड। और हमारा क्या है कि जी
इस हुकूमत ने ये किया, इस हुकूमत ने ये नहीं किया। प्रोजेक्ट्स देखें, कॉन्सेप्ट जो होता है ना, कॉन्सेप्ट, ये डैम का कॉन्सेप्ट कोई PMLN या पीपल्स पार्टी या PTI की हुकूमत में नहीं आया। डैम्स का प्रोजेक्ट तो जनरल एंशिएंट सिविलाइजेशन से आ रहा है। सही इसी तरह सोशल सेफ्टी नेट्स जो हैं, ये भी मॉडल्स हैं, ये कोई तख्लीक नहीं हुए, उसको सिर्फ स्केल अप किया जाता है या एनहांस किया जाता है। सो ये जो पानी के मंसूबे हैं, हम लेट हैं इसमें। अभी से मैं आपको बता दूं, वी शुड हैव डन दिस बैक इन परहैप्स 2010 2015, उस जमाने से हमें, तो अभी जाके ये जो आप एनर्जी मिक्स की बात कर रहे हैं, इसमें फर्क आ जाता। अब जो है कोशिश ये हो रही है, एक डॉक्यूमेंट होता है, इग्सैप उसको कहते हैं, मैं जरा उसकी डिटेल्स में उसको वो नहीं जाऊंगा, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, बट उसको आपको एनर्जी का आपको पूरा एक प्लान, एक पिक्चर बताते हैं कि जी इतने साल में हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। सो उसमें भी अब पूरी जो ट्रस्ट, अब वो डॉक्यूमेंट जो है वो PTI का नहीं है, वो गवर्नमेंट सरकार का है। वो अगली हुकूमत जो आएगी उसको आगे पीछे करके उसी को परसू की जाएगा। सो ये सब चीजें जो है, जिस तरह कहा गया, ये अभी से प्लान करनी है और इसको आगे लेके जाना है। अब्बास खान ने कहा कि बिजली महंगी मिल रही है, महंगी मिल रही है, इसका पॉलिटिकल जवाब भी है मेरे पास, बट आई एम नॉट गोइंग टू गो इनटू पॉलिटिक्स, बिकॉज हमने सारी जिंदगी इस मुल्क में सियासत कर करके लोगों का उन्होंने ये भी साफ कहा है, अब्बास आफरीदी साहब ने कि उन्होंने ये भी कहा है कि जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स थी, अगर उनको काम करने दिया जाता या अगर कोई टॉपल ना हुई होती हुकूमत, तो फिर जाहिर है वो पन बिजली की तरफ भी जाते। ये उनका ख्याल है और ये उनका व्यू है इस पूरे मामले पर। और फिर उन्होंने ये भी कहा है कि क्योंकि बिजली उस वक्त थी ही नहीं और लोड शेडिंग का दौरानिया बहुत था, तो इस वक्त जैसे जो चीज जल्दी हो सकती थी ये किया गया। ये अब्बास साहब को आपने सुना, और रहीमुल्लाह साहब इज आल्सो ऑफ द व्यू, वो कहते हैं कि कोल और जो थर्मल पावर प्लांट्स है, वो कहते हैं कि वो शायद हुकूमतें उससे खुद बेनिफिट करती थी इसलिए लगाती थी। तो ये दो व्यूज हैं जो अभी हमारे सामने आए हैं। नहीं देखें, ये बड़ा आसान है कि हमें काम नहीं करने दिया गया। किसने काम करने नहीं दिया गया? 101 चीजें हैं जिसके लिए यू आर फुली इंडिपेंडेंट। कुछ चीजों में शायद कंस्ट्रेंट्स हो, जिसमें जो है वेरियस स्टेक होल्डर्स हो, उनके साथ इंटरेक्शन, उनके साथ जो है वो जरूरी हो, बट 101 बहुत सी चीजें जो आप खुद करते हैं उसका भी आप किसी और पे वो करेंगे कि जी उन्होंने काम नहीं करने दिया और इन्होंने काम नहीं करने दिया। सो ये एक्सक्यूजेज हैं हम, और ये हम करते हैं और शायद करते रहेंगे, लेकिन इससे हमने कभी तो बाहर निकलना है ना। कभी तो बाहर। बेसिक चीज ये है कि आपकी जो बिजली महंगी है, इसकी भी हिस्ट्री है। ये कोई एक दिन में नहीं हुई महंगी, लेकिन अब जरूरत इस बात की है, ये जो मैं आपको कह रहा हूं, जरूरत अब इस बात की है कि अब हमने कोर्स करेक्शन करनी है, सियासतदान को थोड़ी सी मैच्योरिटी दिखानी है और हमने एक डायरेक्शन लेनी है जिसको फिर अगली हुकूमतें भी परस्यू करें, और ताकि चीजें परस्यू करें। ये भी बात है कि we can't play with the public all the time like this। ठीक है, राइट, ये बात है कि उसकी फिर कोई कंटिन्यूटी भी तो होनी चाहिए, कोई तसलसल भी तो होना चाहिए इन तमाम प्रोजेक्ट्स का। डॉक्टर हसन अब्बास, अब आपने सबको सुना है, नाउ योर एक्सपर्टीज ऑफ कोर्स, हम तमाम की इस पे रहनुमाई हो कि एक तो इसकी जो अहमियत है, इम्पोर्टेंस है, आपको लगता है कि थोड़ी सी अंडर एस्टिमेटेड है पाकिस्तान में ये हाइड्रो पावर इस पूरी चीज़ की? और ये भी बताएं, क्योंकि हम तमाम ने अपने जो भी असेसमेंट्स हैं वो हमने बताए हैं कि क्यों हमें लगता है कि ये इसके ऊपर पहले उतने अग्रेसिवली काम नहीं हुआ। आपके ख्याल में क्या इसकी वजह है? जी मेरे ख्याल में पहली चीज़ तो ये कि ये अंडर एम्फसाइज नहीं बल्कि ओवर एम्फसाइज्ड है हाइड्रो पावर हमारे मुल्क में। और दूसरा ये कि अगर पहले काम नहीं हुआ तो उसकी जो भी वजूहात थी, मेरे ख्याल में अभी 21वीं सदी के भी तकरीबन हमने पहली जो है वो क्वार्टर मुकम्मल कर लिया है, तो अगर पहले काम नहीं हो तो शायद ये हमारे लिए एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज थी। अच्छा, क्यों? ये क्या वजह? उसकी वजह ये है कि मसलन अभी मैं ज़्यादा दूर नहीं जाता हूँ, ये इसी महीने की 14 तारीख की रिपोर्ट है जो कि न्यूयॉर्क टाइम्स में पब्लिश हुई है, और उसमें उन्होंने इस बात का रोना रोया है कि जो हूवर डैम अमेरिका का एक बहुत ही आइकॉनिक हिस्टोरिकल डैम है, और बेसिकली हूवर डैम वो डैम था जिसके बनने के बाद एक थ्रस्ट पूरी दुनिया में शुरू हुआ था बड़े डैम्स बनाने का। तो उसके आइकॉनिक होने में, उसके हिस्टोरिकल होने में, उसके सारा कुछ होने में, अब न्यूयॉर्क टाइम्स में जो डिबेट चल रही है वो कह रहे हैं कि क्या हूवर डैम ने अमेरिका को फ़ायदा दिया कि नुकसान दिया है? क्योंकि अभी जो क्लाइमेट चेंज की सिचुएशन है उसमें हूवर डैम में पानी नहीं आ रहा,
اور ہوور ڈیم کے ہونے کے باوجود اس وقت جو ہے وہ واٹر ریسٹرکشنز کی طرف جو ہے وہ چیزیں جا رہی ہیں. یعنی آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے جو ابھی شیر علی ارباب صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم آلریڈی لیٹ ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ نہیں ہمارے ہم لیے لیٹ blessing نہیں in ہیں. disguise ہے؟ ہم لیٹ نہیں ہیں. دیکھیے اگر امریکہ آج یہ بات کر رہا ہے کہ ہوور ڈیم جو ہے وہ ہماری غلطی تھی, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک بہت انٹرسٹنگ ڈیبیٹ شروع ہو جاتی ہے اس پہ. امریکہ میں تقریباً پچھلے جو ہے نا آپ یوں کہہ لیں کہ 15 سال میں تقریباً 1500 ڈیم جو ہیں وہ ڈسمینٹل ہوئے ہیں. یعنی تقریباً ہر 2 ہفتے کے بعد وہاں پہ ایک ڈیم ڈسمینٹل ہو رہا ہے, کیونکہ انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ جو ڈیم کا سٹرکچر ہے نا یہ کسی زمانے میں بڑا پاپولر ہوا تھا. ہم لوگوں نے بھی اسی زمانے میں امریکہ کی مدد سے بنائے تھے بہت سارے ڈیم. انڈیا نے بھی اس ٹائم پہ امریکہ کی مدد سے ڈیمز بنائے تھے. تو وہ جو ڈیمز کا ایک کلچر اور وہ ایک چلی تھی نا ہوا, اس وقت بھی بہت سے لوگ تھے جنہوں نے ان کے نقصانات اور کے اندیشے ظاہر کیے تھے کہ بھئی یہ بناؤ گے تو اس کے بعد آپ کا انوائرمنٹ خراب ہوگا, آپ کو بہت ساری پرابلمز ہوں گی. لیکن کیونکہ اس وقت وہ چیزیں ویژنری لوگوں کو تو نظر آ رہی تھیں, لیکن باقی عام لوگوں کو نظر نہیں آ رہی تھی کہ نقصانات ہوتے کیا ہیں. لیکن اب تو جو ڈیم آج سے 100 سال پہلے بنے, 70 سال پہلے بنے, ایون 50 سال پہلے جو ہمارے ڈیمز بنے, ہمیں بھی ان کو نقصانات نظر آ رہے ہیں. اب آپ دیکھیے آپ نے تربیلا ڈیم بنایا, تربیلا ڈیم کو بنے ہوئے ابھی 50 سال نہیں ہوئے, لیکن اس میں تقریباً جو ہے وہ 40% جو سلٹ اپ ہو گیا, یعنی اس کی کیپیسٹی تقریباً آدھی رہ گئی. منگلا ڈیم آپ نے بنایا, 40 سال ابھی اس کو بنے ہوئے نہیں ہوئے تھے, تو آپ کو اس کی دیواریں اٹھانی پڑیں کیونکہ اس کی کیپیسٹی ختم ہو گئی. پھر وہ جو سلٹ ہے, جو ریت اور مٹی جو ڈیم کے بیچ میں بھر جاتی ہے, وہ قدرت نے تو دریا کے تھرو وہ آپ کے انڈس کے ڈیلٹا کے اوپر لے کے جانی تھی. اب وہ مٹی ڈیلٹا کے اوپر نہیں پہنچ رہی. وہ ڈیمز ایک تو آپ کی وہ جو بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے وہ اس کو چوک کر رہی ہے, دوسرا جو آپ کے ڈیلٹا پہ وہ مٹی نہیں پہنچی, اس سے آپ کا ڈیلٹا کی زمین جو اس کو سمندر کھا رہا ہے. شیر علی ارباب صاحب غالباً ڈیفر کر رہے ہیں, لیکن آپ مکمل کیجئے گا تاکہ میں ان کی طرف جی, جاؤں. کیا کہنا چاہ رہے اور ہیں؟ پھر ظاہر عباس سیکنڈلی صاحب بھی پھر اس کو جہاں بتائیں. تک بات کرتے ہیں اس کی کہ یہ سستی بجلی ہے اور کلین بجلی ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا متھ ہے. پہلی بات تو یہ کہ جو ڈیم کی لیک ہوتی ہے نا, ڈیم کی لیک بھرنے کے بعد اس میں سے میتھین نکلنی شروع ہوتی ہے, جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کے مقابلے میں 20 گنا زیادہ خطرناک گیس ہے گرین ہاؤس گیسز کے اس میں. تو ایسا نہیں ہے کہ ڈیم کی بجلی کلین ہے. ڈیم اگر کول فائر پلانٹ جو ہے وہ CO2 نکالتا ہے, تو یہ ڈیم جو ہے یہ میتھین نکالتا ہے. اور اسی کوانٹٹی میں اتنی ابنڈنس جی تقریباً یوں کہہ لیں کہ جو آپ کے ڈیمز ٹراپکس کے قریب ہوتے ہیں وہ تو اس کو ایکسیڈ کرتے ہیں. جو ہمارا علاقہ ہے ہم تقریباً اس کے برابر ہوتے ہیں, اور جو اوپر ناردرن ایریاز ہیں جس میں یعنی رشیا وغیرہ اور اس طرح کے جو ایریاز ہیں اس میں وہ تھوڑی سی کم ہوتی ہے, ٹھنڈے ماحول میں تھوڑا کم ہوتا ہے یہ. لیکن ہم تقریباً کول فائرڈ پاور پلانٹس کے مقابلے میں اتنی ہم جو ہے ڈیم سے وہ گرین ہاؤس گیسز نکالتے ہیں. اور آخری پوائنٹ جو میرا یہ ہے, اس میں جو ایک اور متھ ہے کہ سستی بجلی ہے, یہ سستی بالکل بھی نہیں ہے کمپیئر ٹو جو اس وقت آپ کے پاس آلٹرنیٹس موجود ہیں. ابھی مثلا میں آپ کو اگین میں بات کرتا ہوں وال اسٹریٹ جرنل کی. وال اسٹریٹ جرنل اس چیز کی بات کرتا ہے جو دنیا میں بزنس کو فائدہ دیتی ہے یا بزنس میں نقصان کرتی ہے. بیسیکلی وہ بزنس کی بات کرتا ہے, وہ سائنس کی بات نہیں کرتا, وہ پالیٹکس کی بات نہیں کرتا, وہ ٹوٹل بزنس کے اوپر اس کا فوکس ہوتا ہے. وال اسٹریٹ جرنل کے 2 آرٹیکلز جو کہ دونوں 16 مئی کے ہیں, یعنی آج سے 2-3 دن پہلے کے ہیں, اس میں انہوں نے ایک تو جو ونڈ ٹربائنز ہیں ان کے اوپر انہوں نے بڑا ڈیٹیلڈ آرٹیکل دیا ہے, یہ جو ہوا سے بجلی بنتی ہے ونڈ ٹربائن کے تھرو, اور انہوں نے بتایا کہ 10 سال کے اندر اندر ونڈ ٹربائن کی ٹیکنالوجی کس طریقے سے جو ہے نا وہ ریولوشنائز ہوئی ہے. اور ابھی تو یعنی آپ کا ڈاکٹر صاحب یہ ویو ہے کہ یہ جو رینیوبل ہے اس کو ہم ریپلیس نہ کریں, سوری نان رینیوبل کو ہم رینیوبل سے ریپلیس ہی نہ کریں پھر, نہیں, یہ تو بہت ایک منفرد ویو پوائنٹ ہے. دیکھیے کیونکہ ابھی دیکھیں نہ صرف یہ کہ ونڈ ٹربائنز جو ہیں وہ ان سے ابھی بجلی بہت سستی بن رہی ہے. جو آپ کی سولر ہے جس کے لیے پاکستان کا جو خطہ ہے وہ دنیا میں موزوں ترین خطوں میں آتا ہے, سولر اس وقت ود سٹوریج دنیا میں پروڈیوس ہو رہی ہے. اور یہ بھی وال اسٹریٹ جرنل کا آرٹیکل ہے یہ 16 مئی کا, جس میں انہوں نے بتایا کہ جو اس وقت سٹوریج بیٹریز ہیں وہ امریکہ میں گیس فائرڈ پاور پلانٹس کو اور کول فائرڈ پاور پلانٹس کو ریپلیس کر رہی ہیں, اور لوگ انویسٹ کر رہے ہیں اب سولر سٹوریج بیٹریز میں. یعنی کہ یہ آپ کہتے ہیں یہاں یہ رینیوبل جو سورسز ہیں یہ ٹھیک ہے. جی پانی دیکھیے. دوسرا یہ کہ جو میں ایک چھوٹی سی اور مجھے اگر اجازت دیں میں چھوٹی سی کہ جو آپ کی کمپیریٹیو کاسٹ ہے نا, آپ جب سولر کا 1 واٹ انسٹال کرتے ہیں
تو اس کی کاسٹ اس وقت پاکستانی روپوں میں 5 روپے سے کم ہے، جبکہ جو آپ ایک ہائیڈرو کا 1 واٹ اسٹیبلش کرتے ہیں اس کی کاسٹ تقریباً 300 روپے ہے منیمم، اگر آپ کے پروجیکٹ پہ کسی قسم کا اوور رن نہ ہو، تو کدھر 5 روپیہ کدھر 300 روپیہ، تو یہ کہنا کہ جناب وہ کاسٹ افیکٹو بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، شیر علی ارباب صاحب اس پہ ایک تو ریئیکٹ کیجئے گا کوئکلی، پھر میں عباس صاحب کی جانب بڑھوں کیونکہ کچھ سیاسی امور پہ بھی آج اس پوری ایک بات تو یہ ہے کہ تقریب میں بات ہوئی ہے جی۔ ہاں ٹھیک ہے، دیکھیں ایک چیز یہ ہے، اب امریکہ کا کلائمیٹ اور پاکستان کا کلائمیٹ یو کانٹ کمپیئر، ضروری نہیں ہے کہ اگر وہاں پہ کوئی ڈیم ہے اور وہ ابھی ڈرائی ہو رہا ہے بیکاز آف کلائمیٹ چینج، تو ضرور ایگزیکٹلی پاکستان میں بھی اسی طرح ہو۔ سو ایک بات یہ ہے، دوسری بات یہ میں بالکل اس بات کو سے اگری کرتا ہوں کہ ایک انرجی مکس ہوتا ہے، ایون اگر آپ ڈیم جو ہے نا یہ 2-3 چیزوں کو کیٹر کرتا ہے، ایک ہوتا ہے انرجی، پھر اس کے بعد پانی، اس کے بعد ایگریکلچر، یہ سب چیزوں کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ سو یہ جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ اٹس ناٹ اے ہولی گریل کہ جی آپ نے ڈیم بنا لیا تو آپ نے بڑا وہ کر دیا، پانی کی اکاؤنٹنگ، واٹر اکاؤنٹنگ ہونی چاہیے، جو صوبوں کے حصے ہیں، واٹر پالیسی جو بنی ہے اس کو امپلیمنٹ ہونی چاہیے۔ پاکستان جو ہے میں دنیا کا آئی تھنک ون آف دا لارجسٹ آپ کا اریگیشن سسٹم ہے، اس کو انہانس کرنا چاہیے۔ سو دیٹ از، تو اریگیشن سسٹم آپ نے انہانس کر دیا تو آپ کی پانی کی اور ایگریکلچر، اچھا پھر اس کے بعد ایگریکلچر واٹر اکاؤنٹنگ، جو ہم جو ہے زراعت پہ پانی زیادہ استعمال کرتے ہیں جو کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے اس سے کافی زیادہ۔ اس کے علاوہ ہم اگر ہماری وہی والی بات بجلی کی بھی، پانی ڈیم کے ساتھ جو ہے پانی ریزروائرز بھی بنتے ہیں، سو وہ ایک الگ وہ ہے۔ سو اٹ از، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈیمز جو ہیں وہ ہی ایک ہر جگہ ہونے چاہیے، بٹ اٹ شوڈ بی پارٹ آف دی انٹائر مکس۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ اور اسٹریٹجی بھی ہیں، لوگ کہیں پہ مائکرو ڈیمز کی بات کرتے ہیں، کہیں پہ جو ہے اس طرح کا واٹر چینلز کی انہانسمنٹس کی بات کرتی ہیں۔ سو اس قسم کی چیزیں پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پروجیکٹس ہیں یہ اب جو ہیں اس کے اوپر بھی پوری کی پوری فیزیبلٹی اسٹڈیز سارا کچھ ہوا ہے، انٹائر پرائیویٹ سیکٹر سے بھی لوگ، اور واپڈا کے جو سینئر ایکسپرٹس ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر کام کیا ہے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ حکومتوں میں ٹرانسینڈ ہوئے ہیں۔ سو بالکل ڈاکٹر صاحب کی والی بات ٹھیک ہے، لیکن ڈائریکٹ کمپیریزن تھوڑا سا ہم اگر امریکہ کے ساتھ کریں گے تو میرے خیال میں تھوڑا سا، اس لیے کہ میں اسٹوڈنٹ تھا 2003 میں یو کے میں، ادھر ٹیلی فون پہ 90% کام ہوتے تھے، ہم تو اس لیول کے نہیں ہے کہ ہم ہمارے ٹیلی فونوں پہ ہمارے یوٹیلیٹیز اور سارا کچھ 90% ہوتے ہیں۔ سو ہم نے کلائمیٹ کے ٹرمز میں آپ ایبسلیوٹ کمپیریزن نہیں کر سکتے یو ایس کے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ عباس صاحب یہ جو واٹر پالیسی ایک مجھے یاد ہے کہ 2017 میں بھی بنی تھی جب شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے، تو یہ تسلسل بھی ظاہر ہے، پھر آپ نے پرائمریلی تو آپ اتفاق کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کا ایک بالکل ایک منفرد ویو پوائنٹ ہے، لیکن آپ اور شیر علی ارباب صاحب ایٹ لیسٹ اس پیج پہ آپ متفق ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو تسلسل ہے یہ جاری رہے گا کہ اگر سے آپ کی حکومت یا آپ لوگ آتے ہیں 2023 میں، آپ آگے بڑھائیں گے جو بھی اس قسم کے منصوبے چل رہے ہیں؟ کیونکہ بدقسمتی یہ ہے جو بھی پچھلی حکومت اچھا کام کرتی ہے اگلی آنے والی حکومت اس کو بالکل نل اینڈ وائڈ کر دیتی ہے۔ نہیں، ہم کوشش کریں گے اگر انہوں نے کچھ کیا ہو، نہیں تو ہم اپنے پرانے پروجیکٹ کو تو کوشش کریں گے وہ چلائیں۔ ہمارے نالج میں تو انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے، نہ ان کی فیزیبلٹیز نہیں ہے، نہ کچھ ہے۔ دوسرا، میں ڈاکٹر صاحب کی باتوں سے اتفاق اس لیے کرتا ہوں کہ آنے والا زمانہ بدلتا جا رہا ہے، ٹیکنالوجی بدلتی جا رہی ہے، لوگ آگے جا رہے ہیں۔ ہم جو باتیں کر رہے ہیں وہ میرے خیال ایز اے پولیٹیشین وہ ابھی ہم پرانے وقتوں کو یاد کر رہے ہیں اور اس پہ رو رہے ہیں۔ اور یہ بات ہے کہ سولر، جب ہم ڈیمو کی بات کرتے تھے تو سولر نہیں تھا، جب ہم ڈیمو کی بات کر رہے تھے تو اس وقت جو ہماری ایٹمی پلانٹس وغیرہ تھے ان سے بجلی کا رجحان ایسا نہیں تھا۔ تو جب ہم اس ٹائم کی یہ باتیں کر رہے تھے وہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم 30-40 سال پرانی باتوں میں لڑائیوں میں لڑ رہے ہیں، دنیا 30-40 سال اور آگے چلے گی۔ تو ڈاکٹر صاحب جو بات کر رہے ہیں یہ آج کے زمانے کی کر رہے ہیں، اور بدقسمتی سے میں اور میرا بھائی جو ہے وہ تھوڑے پیچھے بات کر رہے ہیں۔ ایک اس چیز کو یہ ہم ذرا اس چیز کو ایگری بھی کریں۔ ایک بات زبردست کرتا ہوں، میرے بھائی جو ہے نا ارباب صاحب، یہ بہت نائس آدمی ہے۔ اس کی نائس بات اس لیے ہے کہ یہ اپنی گورنمنٹ میں، سٹنگ گورنمنٹ میں، یہ سی پی ایک کی کمیٹی کی چیئرمین ہے، اور پچھلے 1.5 سال سے، کتنے 1.5 سال سے یہ اتنا کوشش کر رہے ہیں اپنی سرکار کو لیٹر لکھ کے کہ اللہ کے بندو اس ملک کا انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو گیا ہے،
जो पहले गाड़ियां बल्कि सीपेक से मुझे याद आया कुछ डैम्स का सीपेक ने नहीं भी डैम के ओनरशिप अलावा ली मैं थी, वो आपको भी मैं बताऊं, इनसे मैं ये पूछूंगी अरबाज शेर साहब अली की अरबाज तारीफ साहब से। मैं अरबाज साहब की मैं- तारीफ क्यों कर रहा हूं कि ये बेचारे जिसको हेड कर रहे हैं कमेटी के, उधर ये लेटर लिख लिख के, हमारा पाकिस्तान जो है दुनिया का वाहिद मुल्क है, आप तो डैमों के लिए रो रहे हैं ना, इस मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म वो हो गया, बिल्कुल इंफ्रास्ट्रक्चर, यस, सिवाय मोटरवेज के आपके रोड्स खत्म हो गए हैं, जिसके लिए सबसे ज्यादा रोना धोना और तकलीफ मेरा भाई गुजार रहा है। ठीक है। वो रोजाना लेटर लिखता शेर है। अली अरबाब साहब से शेर इसका अली जवाब। अरबाब साहब के इतने लेटर लिखे हुए हैं, मेरे let ख्याल me उसकी respond. इतने मैं इसको- दते भर गए हैं हाँ। कि जी खुदा के लिए इस पाकिस्तान का जी, इंफ्रास्ट्रक्चर शेर अली अरबाब साहब। अच्छा, जब हम आए थे तो इसका जो गाड़ियों के वजन थे ना, तो ट्रेलर था उसमें 80 टन था और जो 10 व्हीलर था उसमें 27 टन था। सही। अरबाब साहब यकीन माने पूरी पीटीआई में, मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ, ये अपनी सरकार के लिए एक दर्द सर बन गए हैं। वो कहते हैं खुदा के बंदे मुल्क को बचा ये लो, इंफ्रास्ट्रक्चर रिवाइव करना रिवाइव चाह रहे हैं करो, जी। इसको अच्छा, बचा वक्त लो। क्योंकि मेरे पास कम है, लेकिन मैं पूछना चाह रही थी अब्बास साहब से, क्योंकि जनाब नवाज शरीफ भी बाहर हैं, शहबाज साहब को भी अब वो भी चाहते हैं बाहर जाएं, और आज वजीर आजम ने कहा है कि सब वापस लाए जाएंगे। जी शेर अली अरबाब साहब इसका रिस्पॉन्ड कर दें, लेकिन आई एम शॉर्ट ऑन टाइम। मैं बता आई देता होप हूं। कि इसका वक्त मिले तो फिर मैं अब्बास साहब से इसका बिल्कुल जवाब मांगूंगी, आपसे भी, लेकिन इसका पहले आप रिस्पॉन्ड इस बात को करें। देखें, हुकूमत जो है ना अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगी, जो हुकूमत का काम है, अगर ऐसे कोई इश्यूज हैं, केसेस हैं जिसके ऊपर हुकूमत जो है उसको परसू करे और उसके तहत किसी भी शख्स को या सियासतदान को या सरकारी अफसर को हुकूमत जो है वो ट्राई करे, तो वो हुकूमत का हक है। हैविंग सेड दैट, बाकी जो है कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हुकूमत के इख्तियार से बाहर होती हैं। फॉर एग्जांपल कुछ अगर कोई मुल्क से बाहर है या कहीं पे हमारी कोई ट्रीटीज़ नहीं है, तो फिर ऑब्वियसली वहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस होंगी। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, उन्होंने अपनी इंटेंशन कहा है कि जी जितने लोगों के खिलाफ बदनवानी के केसेस हैं उनको हम परसू करेंगे, अगर क्यों ना हमें उनको बाहर से वापस क्यों ना लाना पड़े। अगर इफ यू हैव अ मिनट, मैं जरा अब्बास खान की उस बात पे जरा उसको रिस्पॉन्ड कर दूं। जी जी बताइए। जी शेर अली अरबाब बताइएगा प्लीज। जी, तो मैं कह रहा था, अच्छा मैं एक तो मैंने ये कह दिया। दूसरी बात ये है जो अभी अब्बास खान ने बात की, जरा इसको अगर आप इफ यू हैव अ मिनट कैन आई जी जी, आई डू रिस्पॉन्ड। हैव अ मिनट, फिर मैंने अब्बास साहब से भी इसका रिस्पॉन्ड मैं चाहती हूँ, लेकिन आई डू हैव अ मिनट। जी आप बताइए, आपका इस पे एक जुमला। अच्छा, बेसिकली ये ठीक करें, 1.5 साल तो थोड़ा सा वो मुबालगा हो गया, लेकिन कुछ अरसे से हमने इसको टेकअप किया हुआ है। उसके ऊपर 2-3 मीटिंगें हो चुकी हैं। इशू जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जो है वहाँ से एक रिस्पांस आना बाकी है, उसको मैं परसू कर रहा हूँ। इंशाल्लाह इस चीज़ को हम अभी भी कमिटमेंट है एज फार एज द सीपैक कमिटी इज कंसर्न कि इसको हम छोड़ेंगे नहीं, इसको हम करके दिखाएंगे। चलिए, ये तो रीआइटरेट किया है, बड़ा पुरज़म माशाल्लाह है शेर अली अरबाब साहब। अब्बास साहब, आप सिर्फ आखिरी मैं पूछना चाह रही थी आपसे कि नवाज शरीफ साहब बाहर हैं, शहबाज साहब भी बाहर जाना चाहते हैं, आप बतौर पीएमएलएन के इतने स्टॉलवर्ट, आप नहीं चाहते कि आपकी पार्टी के एटलीस्ट प्रेसिडेंट या कायद पाकिस्तान में हो? देखिए, इमरान खान साहब के साथ तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वो एहतसाब करना चाह रहे हैं, वो सबको पकड़ना चाह रहे हैं, तो उनके साथ तो गोल्डन टाइम है। परवेज इलाही को सबसे बड़ा चोर कहा था, साथ है, अंदर कर दे जेल के। अल्ताफ हुसैन को ला रहे थे, एमक्यूएम साथ कोलिशन पार्टनर है। इन सबको बात तो सुने ना, पहले तो बुनियाद अपने से शुरू करें। ये तो इनके साथ है ना, एक लेफ्ट जेब में एक राइट। जहांगीर तरीन जो है मुल्तान में, हाँ, वो उन्होंने कहा है अच्छा वो मुल्तान में, ये 3-4 को तो अंदर कर दें सीधे सीधे। उसके बाद शहबाज शरीफ, उसके बाद कह रहे कि शहबाज शरीफ की जमानत हुई है और नवाज शरीफ जो है वो इजाजत से गए हैं, रह गए, वो अपना इलाज करके वापस आएंगे। रही ये 2-3 जो 4 हफ्ते की 6 हफ्ते की इजाजत मैं तो कह रहा हूँ वो तो इलाज के लिए गए, और 1.5 साल हो गया। देखें परवेज इलाही साहब तो इनके साथ है ना, स्पीकर हैं, और इन्होंने कहा था सबसे बड़े चोर हैं। देखें, इमरान खान साहब का नैरेटिव है, तो मैं उनसे पूछूंगी, मैं आपसे आपका पूछ रही हूं। देखो हम तो हाजिर है ना, हम अगर जाएंगे हम कोर्ट की इजाजत से जाएंगे, हम तो कोर्ट की इजाजत से जाएंगे ना। हमने पहले भी गए कोर्ट की इजाजत से। और कमाल देखिए, कमाल तो ये है कि मैं इमरान खान साहब के अल्फाज कोट कर रहा हूँ कि पंजाब का सब बड़ा डाकू और डाकू को नहीं पकड़ रहे हैं। और फिर दूसरा उन्होंने कहा था कि मैं अल्ताफ हुसैन को अंदर लाऊंगा, गरेबान से पकड़। एमक्यूएम इनके साथ बैठी हुई है, तो रह क्या गया एहतिसाब, रह क्या गया झूठ। जी रिस्पॉन्ड कर दें फिर मैं जी, ये जो कह रहे हैं ना, एमक्यूएम के 2 हिस्से हैं, एक एमक्यूएम लंदन है, एक एमक्यूएम पाकिस्तान है। एमक्यूएम लंदन दैट इज उसमें वही वाली पुरानी बात है। जो एमक्यूएम पाकिस्तान है, ये तो डिफरेंट लोग हैं। इसके साथ तो ये अब जिस तरह अब्बास खान है, अब शहबाज शरीफ साहब बाहर जाना चाह रहे हैं, अब्बास खान कभी भी बाहर नहीं जाएंगे।
राइट, चले नाजरीन वाइंड अप करते हैं इसी नोट पे, और तमाम हजरात का शुक्रिया। अब्बास खान आफरीदी हमारे साथ थे, डॉक्टर हसन अब्बास, शेर अली अरबाब साहब ने हमारा साथ दिया था, और रहीमुल्लाह यूसुफ ज़ई। दैट विल बी ऑल, इंशाल्लाह सी यू अगेन, अल्लाह हाफिज़।